नेकियों का सीजन बहार, और उसमें भी जो रब को राजी ना कर सका, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ फरमाई है कि हलाक व बर्बाद हो जाए वो आदमी जिसने रमजान का महीना पाया और अपने अल्लाह को राजी ना कर सका। रब की इबादत ऐसे कर जैसे तो अपने रब को देख रहा है, फ़इल्लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक, और अगर तेरा ये यकीन नहीं बन रहा कि मैं रब को देख रहा हूं, तो इस बात का तो यकीन कर ले कि रब तो तुझे देख ही रहा है। निहायत ही वाजिबुल एहतराम बुजुर्गान दीन और नौजवान साथियों, शेख अहमद सरहंदी हजरत मुजद्दद अल-फ़सानी वो अपने मकतूबात में फरमाते हैं कि जैसे दिन शुरू होने से पहले उजाला शुरू हो जाता है, तुलुए आफताब से पहले उजाला शुरू हो जाता है, और सूरज निकलने से थोड़ी देर पहले बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे सूरज निकल आया हो। वो फरमाते हैं बेईनी ही उसी तरह रमज़ानुल मुबारक के आने से पहले शौबान में ही अल्लाह इसकी बरक़ात को ज़ाहिर फरमाना शुरू कर देता है, और रमज़ान आने से 2-4 दिन पहले बिल्कुल वही अनवारात शुरू हो जाते हैं जैसे रमज़ान आ चुका हो। फिर जैसे ही रमज़ान का चाँद तुलू होता है तो उसकी अनवारात व बरक़ात और रहमतों का सूरज अहले ईमान के दिलों को रोशन कर देता है। इसलिए ज़रूरत है इस बात की कि 4 से 5 दिन बाद चूँकि रमज़ान आने वाला है तो हम वो अनवारात अपने दिलों में महसूस करें, आने वाले रमज़ान की अभी से तैयारी शुरू कर दें। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रात सहाबा इकराम को रमज़ानुल मुबारक की अज़मतों के बारे में बड़ा तारुफ कराया, बड़ी वजाहत के साथ तफसीलात बताई, तरगीबात दी, वाज फरमाया, खुतबात दिए। उसके बावजूद एक बात मेरे और आपके पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि मेरे सहाबा, अगर तुम्हें अंदाजा हो जाए रमज़ान की बरक़ात व समरात का, तो तुम ये चाहोगे कि सारा साल रमज़ान ही रहे। रमज़ान को हजराते उलमा ये फरमाते हैं कि साल के बाकी 11 महीनों से बिल्कुल वही निस्बत हासिल है जैसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के 11 भाइयों को हजरत यूसुफ से हासिल है। क्या मतलब हुआ इस बात का कि जैसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के 11 भाइयों की खताओं को, उनकी लग़्ज़िशों को अल्लाह ने अकेले यूसुफ की बरकत से माफ़ फरमा दिया था, बेईनी ही उसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 11 महीनों के गुनाहों और गफलतों को अकेले रमज़ान के सदके माफ़ फरमा देता है। बस ज़रूरत यह है कि अहमियत जहन में हो, मोहब्बत दिल में हो, और रमज़ान का वैसे ही इस्तिक़बाल किया जाए जैसा इस्तिक़बाल करने का हक है, ताकि अल्लाह हमें इस माह मुबारक की रहमतों से, इसकी बरकतों से, इसकी सआदतों से महरूम ना फरमाए। आने वाला जुमा चूंकि रमज़ान में होगा, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए। ये मेरे आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि रजब से ही हुजूर ये दुआ फरमाते थे कि अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शअबान व बल्लिगना रमज़ान। अल्लाह मेरे रजब में, मेरे शौबान में बरकतें अता फरमा और मुझे रमज़ान तक पहुंचने की तौफीक अता फरमा। तो पहले तो ये दुआ फरमाइए कि अल्लाह हम सबको रमज़ान का महीना बआफियत अता फरमाए, बसेहत अता फरमाए। पुराने वक्तों में जब किसी आदमी के कबूल व मकबूल होने का अंदाजा लगाया जाता था तो ये कहा जाता था कि इसने रमज़ान कितने गुजारे हैं। जिसके रमज़ान ज्यादा उसके बारे में कहा जाता था कि इसका अल्लाह से कुर्ब भी ज्यादा, इसका जन्नत में मकाम और मर्तबा भी ज्यादा। लेकिन आज रमज़ान आता है, अफरा तफरी का दौर है, मादियत का दौर है, कमर्शलिज्म का दौर है, हर चीज कमर्शलाइज है। रमज़ान आता है तो रमज़ान के आने में भी हमारी तवज्जुहात कमर्शलिज्म की तरफ तो होती हैं,
تاجر ہے، دکاندار ہے، وہ یہ تو سوچے گا کہ کیا چیز لے کے ذخیرہ کر لوں تاکہ رمضان کا سیزن اچھا نکل جائے۔ عام آدمی ہے، وہ یہ سوچے گا کہ رمضان کا مہینہ ہے، فلاں بچے کے کپڑے کیسے لے لوں، فلاں کے کیسے لے لوں۔ ساری تگ و دو یا تو عید کی تیاریوں پہ ہے یا مادیت کے اعتبار سے رمضان کو کمانے کی ہے، حالانکہ رمضان کا مہینہ دنیا کمانے کے لیے آیا ہی نہیں، یہ ایک واحد مہینہ ہے جو اللہ رب العزت نے صرف آخرت کمانے کے لیے دیا ہے۔ اس کی ہر رات میں اللہ رب العزت لا تعداد لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد فرماتا ہے۔ تو عزم کیجئے اس بات کا، یہ ارادہ کر لیجئے کہ انشاءاللہ العزیز رمضان کا مہینہ اہتمام سے گزاریں گے۔ ارادہ کرتے ہیں انشاءاللہ؟ اگر آپ سب کا یہ ارادہ ہو تو اب میں آپ کو بتاؤں کہ حضور رمضان کیسے گزارتے تھے، تاکہ میں اور آپ بھی رمضان ویسے گزاریں۔ یاد رکھیے، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یہ فرماتے ہیں کہ میرے اور آپ کے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رمضان کا مہینہ آتا تو حضور کی 3 باتوں میں وہ فرماتے تھے ہم تبدیلی دیکھتے تھے۔ 3 باتوں میں، 3 باتوں میں تبدیلی نمایاں نظر آتی تھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ 3 باتیں سماعت فرما لیجئے، ان تینوں کی وضاحت کروں گا۔ پہلی چیز، حضرات صحابہ فرماتے ہیں کہ جب رمضان آتا تو ہم دیکھتے تھے کہ حضور کی عبادت میں کثرت پیدا ہو گئی۔ دوسری چیز، صحابہ فرماتے ہیں کہ جب رمضان آتا تو ہم دیکھتے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سخاوت میں کثرت ہو جاتی تھی۔ اور تیسری چیز، حضرات صحابہ اکرام فرماتے ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا تو ہم دیکھتے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے مانگنے میں، گریہ و زاری میں، آہ و بکا میں پہلے سے زیادہ کثرت فرماتے تھے۔ تو یہ 3 معمول ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رمضان المبارک میں: عبادت میں کثرت، سخاوت میں کثرت، اللہ سے مانگنے میں، گڑ گڑانے میں، رونے میں، آہ و زاری میں کثرت۔ لفظ کثرت بیان کر رہا ہوں، یہ نہیں کہ پہلے نہیں ہوتا تھا، یعنی حضور کی عبادت تو ہوتی تھی لیکن اس میں کیا آ جاتی تھی جی؟ کثرت آ جاتی تھی۔ سخاوت پہلے بھی ہوتی تھی، پورا سال حضور کی سخاوت رہتی تھی، لیکن رمضان میں اس میں کثرت پیدا ہو جاتی تھی۔ اللہ سے مانگنا، حضور نے فرمایا الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے۔ آج جو ہم دعا مانگتے ہی نہیں، سلام پھرتے ہی آدھا مجمع غائب، چاہے امام میرے جیسا ہی کیوں نہ ہو جو تھوڑی سی دعا کراتا ہے، پھر بھی غائب۔ حضور پورا سال بھی دعائیں مانگتے تھے، رمضان میں دعاؤں میں کثرت۔ اور ایک چوتھی چیز ہے جو میں آپ سے عرض کرتا ہوں، ہمارے علماء کے فرمودات سے اور روایات سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے، وہ چوتھی چیز یہ ہے کہ تلاوت میں کثرت۔ بس یہ 4 چیزیں رمضان کا ماحصل ہیں: عبادت میں کثرت ہو، سخاوت میں کثرت ہو، تلاوت میں کثرت ہو، آہ و بکا، گریہ و زاری، اللہ کو منانے میں بھی کثرت ہو۔ ابھی سے ارادہ فرما لیجیے اور یاد رکھیے، یہ جتنی باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، عبادت میں کثرت، تلاوت میں کثرت، سخاوت میں کثرت، اللہ سے مانگنے میں کثرت، گریہ و زاری میں کثرت، یہ ایسے نہیں ہو جائے گا کہ یکم رمضان آئے گی آپ مصلے پہ آئیں گے، مصلہ آپ کا دوست ہوگا، ایسے نہیں ہوگا۔ یاد رکھیے گا، مصلہ ہر آدمی کو اپنے اوپر کھڑا نہیں ہونے دیتا، اٹھا کے پھینک دیتا ہے۔ یہ اپنے دوستوں کو اپنے اوپر کھڑا ہونے دیتا ہے۔ اندازہ لگا لیجئے، جائیے ذرا صلاۃ و تسبیح کی نیت کر کے دیکھیے، پہلی رکعت میں آپ کا دل کرے گا توڑ کے بھاگ جاؤں۔ تہجد میں ذرا لمبی رکعت پڑھ کے دیکھیے، آپ اپنا مشاہدہ کر لیں۔ میں آپ سب سے حسن ظن رکھتا ہوں، میں اپنے جیسوں کی بات کرتا ہوں۔ امام تھوڑی سی لمبی قرات کر لے تو دل کرتا ہے کہ یار امام کی تو نماز دوسری مسجد میں پڑھیں گے۔ وجہ کیا ہے کہ مصلے سے تعلق نہیں، دوستی نہیں، مصلہ اپنے اوپر کھڑا نہیں ہونے دیتا۔ اسی طرح ایسا نہیں ہوگا یکم رمضان آئے گی آپ کی دعاؤں میں گریہ زاری میں کثرت ہو جائے گی، آنکھوں سے آنسو بہنے لگ جائیں گے، نہ، اس کے لیے ابھی سے تیاری شروع کر دیں۔ اور یہ تیاری کیسے ہوگی؟ دل کی نرمی سے۔ کیسے ہوگی جی؟ بولیے۔ دل کی نرمی آتی ہے اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما برداری سے، بس یہ ہے۔
रमजान में जितने दिन अभी बाकी हैं, 4 दिन हैं, 3 दिन हैं या 5 दिन हैं, जितने दिन रमजान में रहते हैं, इन दिनों में इरादा फरमा लीजिए कि इंशाअल्लाह कुछ होता है हो जाए, मैं अपने अल्लाह को नाराज नहीं करूंगा। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला दिल को नरम फरमाएंगे। जब दिल नरम होगा तो हुजूर वाला रमजान अल्लाह हमें भी अता फरमा दे। और इस बात को मामूली ना समझिएगा, रमजान में भी जो आदमी अपने रब को राजी ना कर सका, इतना बड़ा नेकियों का सीजन है बहार, और उसमें भी जो रब को राजी ना कर सका, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ फरमाई है कि हलाक व बर्बाद हो जाए वो आदमी जिसने रमजान का महीना पाया और अपने अल्लाह को राजी ना कर सका। रहमतुल लिल आलमीन है, हुजूर की बद्दुआ है, कोई आम बात नहीं। तो तकाजा भी है रमजान को एहतमाम से गुजारिए। हुजूर की इबादत आम दिनों में कैसी होती थी ये सुन लीजिए। आम दिनों में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का आलम यह था कि अम्मा जान तय्यबा ताहिरा आबदा अतीका अफीफा उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा वो फरमाती हैं कि आम दिनों में हुजूर इतनी लंबी लंबी नवाफिल पढ़ा करते थे कि हत्ता यतवर्रमत कदमाहु, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक पैरों पे वर्म आ जाता था। अब अंदाजा लगाइए, जब आम दिनों में इबादत का आलम ये हो तो रमजान में फिर इस पे भी कसरत, इस पे भी इजाफा, इस पे भी मजीद इबादत। तो इबादत की कसरत का आलम क्या होगा? तो रमजान में इरादा फरमाइए कि इबादत जो कर रहे हैं उसमें इजाफा किया जाएगा। सब इरादा करते हैं इंशाल्लाह, और इजाफा हो भी जाता है। इजाफे की अब सूरतें भी आपको बता दूं। पहली सूरत तो यह है कि इबादत के मेयार में इजाफा हो जाए। इबादत के मेयार में इजाफा हो जाए। ये जो मैं और आप आजकल नमाजें पढ़ रहे हैं, रमजान में इनका मेयार थोड़ा सा बेहतर कर लीजिए। नमाज की रकतों में कारोबार का हिसाब करना छोड़ दीजिए, नमाज की रकतों में पैसे गिनना छोड़ दीजिए, रमजान की रकतों में कौम कबीले बिरादरी घर के मसाइल को सोचना छोड़, मेयार को बढ़ाइए। इबादत की कसरत का एक मतलब तो यह है कि मेयार रमजान में बेहतर हो जाए, और रमजान में अल्लाह हमें ऐसी नमाज अता फरमा दे जिसके बारे में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, तअबुद कअन्नका तराहु, अपने रब की इबादत ऐसे कर जैसे तो अपने रब को देख रहा है। फ़इल्लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक, और अगर तेरा ये यकीन नहीं बन रहा कि मैं रब को देख रहा हूं, तो इस बात का तो यकीन कर ले कि रब तो तुझे देख ही रहा है। नमाज ऐसी हो जाए। रमजान में, रमजान आने से पहले पहले मश्क कीजिए इस बात की कि इधर से अल्लाह अकबर कहूं तो पहले तो तसव्वुर ही ये हो कि कअन्नका तराहु, मैं खुद अल्लाह को देख रहा हूं, ये तसव्वुर हो। सजदा हो तो तसव्वुर ही ये हो, और इतना मजबूत हो कि अल्लाह के सामने सजदा रेज़ हूं, अल्लाह को देख के सजदा कर रहा हूं। और अगर मकाम ये नहीं है, आप इबादत में तसव्वुरात की दुनिया में अपने रब को नहीं देख पाते, तो कम से कम ये तो यकीन कर लीजिए ना कि फ़इन्नहु यराक, वो अल्लाह आपको देख रहा है। तो रमजान में कसरत इबादत का पहला मतलब ये हुआ कि आपने इबादत के मेयार को बेहतर बनाना है। बोलिए क्या करना है जी? इबादत का मेयार बेहतर हो जाए। अगर सुन्नतें नहीं पढ़ते तो सुन्नतें पढ़ना शुरू कर दीजिए। आजकल बड़े बड़े स्कॉलर निकले हुए हैं जो कहते हैं सिर्फ फर्ज पढ़ लो काफी है। भाई काफी है, इजाजत सब काफी है, नमाज हो जाएगी, नमाज हो जाएगी। लेकिन ये ऐसे ही है जैसे आप इंजीर का पौधा लगाएं, आम का पौधा लगाएं, पत्ते भी हो जाएं, हरा भरा भी हो जाए, साया भी दे, लेकिन फल न दे, फल न दे, तो आप सर्चिंग करेंगे, स्प्रे लेंगे, बीज लेंगे, कलम करेंगे, कुछ ना कुछ करेंगे कि यार फल के बगैर दरख्त का मजा क्या है। जिस तरह फल के बगैर दरख्त का वजूद तो है मजा, वैसे ही सुन्नत और नफलों के बगैर नमाज का वजूद तो होगा मजा। तो रमजान में सुन्नतों और नवाफिल के साथ क्या करनी है जी? बोलिए, नमाज पढ़ो। कसरत का एक मतलब मेयार अच्छा हो जाए, दूसरा मतलब सुन्नतों और नवाफिल का क्या शुरू हो जाए जी? एहतमाम शुरू हो जाए।
कसरत का एक और मतलब यह है कि जो मसनून नमाजें हैं, इशराक है, चाश्त है, अव्वाबीन है, मगरिब के बाद 6 रकत पढ़ लेना, और तहज्जुद की नमाज है, ये जो मसनून नमाजें हैं, जो फर्ज नहीं है, मसनून है, मेरे और आपके पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सब कहिए सल्लल्लाहु। अच्छा, अगर मैं इसी मजमा में आपसे पूछ लूं, इतने बंदे आप यहां बैठे हुए हैं, कि हुजूर से मोहब्बत कौन कौन करता है, हाथ खड़ा करें। जो हुजूर से मोहब्बत करता है वो हाथ खड़ा करे। कोई भी हाथ नीचे नहीं, सबके हाथ खड़े हैं। ज़ाब्ता है अरबी का, इन्नल मुहिब्ब लिमन युहिब्बु मुतीउन। जो आदमी किसी से मोहब्बत करता है वो उसकी फर्माबरदारी भी करता है। अब अगर मैं आपसे ये पूछूं कि फर्माबरदारी हुजूर की कौन कौन करता है, तो मेरे ख्याल में 30% हाथ भी खड़े। तो भाई ये कैसी मोहब्बत है कि दावा तो मोहब्बत का है, लेकिन फर्माबरदारी नहीं है, इताअत नहीं है, ताबेगुजारी नहीं है। मोहब्बत का तकाजा तो यह है कि हुजूर के फर्माबरदार बनिए, और हुजूर की फर्माबरदारी का तकाजा यह है कि चलेंगे वैसे जैसे हुजूर चलते थे, जागेंगे वैसे जैसे हुजूर जागते थे, सोएंगे वैसे जैसे हुजूर सोते थे, पहनेंगे वैसे जैसे हुजूर पहनते थे, मुआमलात वैसे करेंगे जैसे हुजूर करते थे, नमाजें भी वैसे पढ़ेंगे जैसे हुजूर पढ़ते थे। और हुजूर ने सहाबा को बताया था, ये फरमाया था, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, मेरे सहाबा नमाज वैसे पढ़ा करो जैसे मुझे पढ़ता हुआ देखते हो। ये हुजूर का फरमान है। तो इबादत में कसरत का दूसरा मतलब यह है कि मसनून नमाजों का एहतमाम करेंगे, रमजान में करेंगे इंशाअल्लाह के दिन। इशराक की 2 रकतें पढ़ लें, चाश्त का मौका मिले तो सही है, वरना कोई जरूरी नहीं है, इशराक भी कोई जरूरी नहीं है। मगरिब के बाद, ये बहुत मुश्किल है रमजान में, क्योंकि मगरिब के बाद या तो इतनी अफ्तारी कर रखी होती है, समोसे पकोड़े इतने खा रखे होते हैं कि फर्ज भी मुश्किल से पढ़े जाते हैं, जिसमें नकाहत होती है। और अगर सही तरीके से इफ्तार कर लें, जो सेहत अफजा इफ्तारी है कि पानी का एक नॉर्मल सा गिलास पी लिया जाए बगैर शरबत के, और 2 खजूरें खा ली जाए, तो मगरिब के बाद आप अवाबीन अच्छी तरह पढ़ सकते हैं। और उसके बाद खाना भी जबरदस्त तरीके से आप खा सकते हैं। और खाना खाने के बाद तरावी पढ़ना बजाते खुद खाने के लिए जूद हजम भी होगा, रमजान की बरकत भी देगा, और सहरी के लिए भूख लगने का बाइस भी होगा। मेरे प्यारे लाहौरी करते क्या है, ये 12 बजे तक तो रेस्टोरेंट पे खाने खाते रहते हैं। रमजान में भी जगह नहीं मिलती हजरत, हम तो मुसाफिर होते हैं, हम पता है आपके लाहौर में खाना खाने की रमजान में। मैं सोचता हूं या तो आपको घरों में खवातीन खाना पका के नहीं देती, कोई ना कोई चक्कर तो है हजरत। इतने होकलाबाद होते हैं भाई। रमजान में मसनून नमाजों का भी एहतमाम, मसनून नमाजों का भी अवाबीन पढ़ लें, तरावी को नहीं छोड़ना, तरावी को, और तादाद की बहस में नहीं पढ़ना, जो जितनी पढ़ता है पढ़े, लेकिन पढ़े जरूर, पढ़ें जिनके नजरिए में यह है कि मैंने 8 तरावी ही पढ़नी है, भले वो 8 पढ़ के चला जाए, कोई झगड़े इख्तिलाफ वाली बात नहीं है। लेकिन जो सुन्नी है, जिसका इमाम ये कहता है कि 20 पढ़ो, वो सिर्फ रमजान में गैर सुन्नी बन जाए, तो ये तो गलत बात होगी ना, ये तो गलत बात होगी। तो भाई जो जिसका नजरिया है उसी के मुताबिक रहे, जिसके नजरिए में जो रकत है वही रकतें पढ़े, लेकिन पढ़े जरूर। एक बात सोच लीजिएगा, एक बात, तरावी के एक सजदे पे अल्लाह रब्बुल इज्जत एक कुर्ब का दर्जा अता फरमाता है। एक सजदा किया, समझे एक सीढ़ी ऊपर अल्लाह के करीब आप चढ़ गए। अगर मेरे और आपके पास ये ऑप्शन हो कि हम 40 सीढ़ियां भी रोजाना चढ़ सकते हो और 16 सीढ़ियां भी चढ़ सकते हो, और पहुंचना किस तक है? अल्लाह तक पहुंचना है, जो तमाम जहानों का खालिक मालिक राजिक है, जो तमाम जहानों का पालनहार है, जिसके हाथों में लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, तमाम जमीनों तमाम आसमानों के खजाने जिस अल्लाह के हाथ में है, उस अल्लाह तक जब हमने पहुंचना है तो फिर 16 सीढ़ियां चढ़ने का रोजाना ऑप्शन लेंगे या 40 सीढ़ियां चढ़ने का? बोलिए। तो भाई बस समझ लीजिए कि आपने 40 सजदे तरावी के करने हैं या 16 करने हैं। जिस पे दिल मुतमईन हो वही सजदे कर लीजिएगा, मैं फिक्री मबाहिस को छोड़िए आप। तो तरावी का एहतमाम, यह है इबादत की कसरत। बोलिए ये क्या है जी? इबादत की
یہ حضور کی سنت ہے۔ رمضان میں حضور کثرت سے عبادت کرتے تھے، اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں جب رمضان آتا تھا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ازار کس لیتے تھے، تہبند باندھ لیتے تھے مضبوطی سے، اور اپنے بستر پہ تشریف ہی نہیں لاتے تھے یہاں تک کہ رمضان کا مہینہ سارا ختم ہو جاتا۔ یہ حضور کا رمضان ہے۔ ایک رمضان، واللہ ایک رمضان زندگی میں ویسا نصیب ہو جائے جیسا آقا نے گزار کے دکھایا ہے، تو رمضان کے بعد ہی آپ کا چہرہ بتائے گا کہ اس نے رمضان کا سیزن لگا لیا ہے۔ آپ مجھے بتائیے، یہاں پر کاروبار میں اگر کسی کا سیزن لگ جائے، جسے کہتے ہیں سیزن لگا ہے جی بندے کا، تو اس کا سیزن لگا ہوا نظر بھی آتا ہے۔ کیسے؟ گھر تبدیل ہو جاتا ہے، اچھے علاقے میں چلا جاتا ہے، گاڑی بدل جاتی ہے، بچوں کا سکول بدل جاتا ہے، کپڑوں کا لباس، انداز، ہر چیز بدل جاتی ہے۔ بھائی ہوا کیا ہے؟ کہتے ہیں سیزن لگا ہے جی اس کا۔ تو جس کا دنیا کا سیزن لگ جائے، جس کی مچھر کے پر کے برابر بھی حیثیت نہیں ہے، اس کا انداز بتا دیتا ہے سیزن لگا چکا ہے۔ تو جس کا روحانی سیزن لگ گیا رمضان کا، تو رمضان کے بعد اس کا انداز بھی بتائے گا کہ اس کا سیزن لگا ہے۔ صرف ایک رمضان لگائیے۔ دوسرا کام جو حضور فرماتے تھے رمضان میں وہ کیا تھا کہ سخاوت کی کثرت۔ بولیے کیا جی؟ سخاوت کی۔ اچھا، حضور کی سخاوت عام دنوں میں بھی بہت تھی، بہت سخاوت تھی آپ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ میں حضور کی سخاوت پہ آپ کو کیا کیا واقعات سناؤں، لیکن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا تو حضور کی سخاوت اتنی زیادہ ہو جاتی تھی جیسے تیز ہوائیں چل رہی ہیں، کالریح المرسلہ، حدیث کے لفظ ہے، تیز ہواؤں سے بھی زیادہ حضور کی سخاوت میں اضافہ ہو جاتا تھا رمضان کے مہینے میں۔ عام دنوں میں بھی حضور کی سخاوت کا کوئی عالم نہیں۔ یہ ایک واقعہ ہے، ترغیبی واقعہ ہے، اس کی کوئی مضبوط سند نہیں ہے، لیکن واقعات ظاہر ہے تاریخی ہوتے ہیں، ان کی کوئی اسناد تو ہوتی نہیں۔ کہ ایک مرتبہ حاتم طائی کا رشتہ دار تھا کوئی، عدی بن حاتم، حاتم طائی کے جو فرزند ہیں وہ مسلمان ہیں، صحابی ہیں، عدی بن حاتم، ان کی نسل کا کوئی بندہ تھا۔ وہ مکہ میں آیا تجارت کرنے، تو اس نے ایک نورانی چہرے والا بندہ دیکھا۔ اس نے لوگوں سے پوچھا کہ اتنا خوبصورت آدمی کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ یہ حضور کے نواسے امام جعفر صادق ہیں۔ اس نے کہا میں نے ملنا ہے۔ کہا جو ملواتے ہیں۔ گیا ان کے پاس اور اپنے نانا حاتم طائی کی سخاوت کے قصے سنانے لگا۔ دل سے سنیے گا یہ بات۔ کہا جی میرا نانا جو حاتم طائی تھا وہ اتنا سخی تھا، اتنا سخی تھا کہ اگر کوئی فقیر سامنے والے دروازے سے آتا اسے بھی دیتا تھا، پھر وہی فقیر اگر دائیں طرف سے آتا اسے بھی دیتا تھا، وہی فقیر چل کے بائیں طرف سے آ جاتا تیسری بار بھی اسے دے دیتا تھا، وہی فقیر اگر پیچھے کے دروازے سے آ جاتا تو میرا نانا اسے پھر بھی۔ ہمارا تو حال یہ ہے کہ ایک مرتبہ سال میں کسی کو دے دیں تو اگلے سال تک یاد ہوتا ہے، دیا نہیں تھا پچھلے سال، کہتے ہیں دیا نہیں تھا۔ ہم نے سیلاب آیا علاقے میں تو ہم نے راشن تقسیم کیا، تو میں نے ابھی رمضان میں ہم راشن کمپین چلا رہے ہیں، میں نے ساتھیوں کو کہا، میں نے کہا یار ہم راشن کمپین چلا رہے ہیں، 7500 کا ایک راشن بیگ ہے، ہم 2500 گھرانوں کو دینے کا ہدف ہے اسی رمضان میں۔ تو مجھے کہتے ہیں حضرت دیا نہیں ہے 2 مہینے پہلے؟ میں نے کہا 2 مہینے تک وہ تیرے راشن کھا رہے ہیں۔ ہمارا تو حال یہ ہے کہ ایک مرتبہ دے دے تو 2 سال تک یاد رکھتے ہیں۔ اور وہ کہنے لگا میرا نانا اتنا سخی تھا، حاتم طائی کا نواسا کہہ رہا ہے، کہ سامنے سے کوئی آتا اسے بھی دیتا، یہاں سے آتا اسے بھی دیتا، یہاں سے آتا اسے بھی دیتا، پیچھے سے آتا پھر بھی دے دیتا۔ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ بالکل تیرا نانا تو سخی تھا، لیکن میرے نانا کی سخاوت کا عالم یہ تھا کہ میرے نانا کے دروازے پر جو ایک بار کسی بھی دروازے سے چل کے آتا، میرے نانا اس کو اتنا عطا فرما دیتے تھے کہ ساری زندگی اسے کسی اور دروازے سے آنے کی حاجت ہی نہیں رہتی تھی۔ یہ حضور کی سخاوت ہے، اور رمضان میں حضور کی سخاوت تیز ہواؤں کو بھی کراس کر جاتی تھی، تیز ہواؤں سے بھی زیادہ تیز ہوتی تھی۔ تو رمضان میں اہتمام کیجئے سخاوت کا۔ زکوٰۃ کا تعلق رمضان سے نہیں ہے، زکوٰۃ کا تعلق آپ کے سال سے ہے۔ جب بھی مال پہ سال پورا ہوگا زکوٰۃ دیں گے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں زکوٰۃ رمضان میں دینی ہے، نہیں بھائی، زکوٰۃ تو فریضہ ہے، جب فرض ہوگا تبھی دیں گے۔ رمضان میں سخاوت کرنی ہے۔
جس پہ زکات نہیں بنتی وہ بھی اپنے حساب کے برابر دے. اور یہ دینا اللہ کے ہاں اس کا اصول ہی اور ہے، بالکل چینج اصول ہے. وہ کیا ہے؟ دینے میں اللہ تعالیٰ مقدار کو نہیں دیکھتا، معیار کو دیکھتا ہے. دینے میں اللہ تعالیٰ مقدار کو نہیں دیکھتا، معیار کو دیکھتا ہے. معیار کیا ہے؟ میری جیب میں 1000 ہے، میں 100 روپیہ دیتا ہوں. میری جیب میں 1000 ہے، میں 100 روپیہ دیتا ہوں. اور کسی کی جیب میں 1,00,000 ہے، وہ 200 دیتا ہے، تو اللہ میرے 100 کو زیادہ قیمتی شمار کرے گا اس کے 200 کے مقابلے میں، کیونکہ میں نے اپنے حجم کے اعتبار سے زیادہ دیا ہے. تو مقدار نہیں دیکھی جائے گی، کیا دیکھا جائے گا؟ معیار دیکھا جائے گا. میں ایک حدیث سے آپ کو سناتا ہوں. جب حضور نے غزوہ تبوک میں چندہ مانگا، حضرت عثمان بن عفان نے 10,000 دینار دیے. کتنے؟ 10,000 دینار کا سونا بنا کے دو نا. 3.15 ماشے سونے کا 1 دینار ہوتا تھا. 3.15 ماشے سونے کو 10,000 سے ضرب دیجئے گا، اس کے تولے بنائیے گا 12 سے تقسیم کر کے، پھر تولے بنا کے اس کو آج 5 لاکھ جتنا بھی سونا ہے ضرب دیجئے گا. آپ کا کیلکولیشن کا جو کیلکولیٹر ہے وہ فیل ہو جائے گا. اتنا چندہ دیا حضرت عثمان نے. اور حضور نے حضرت عثمان کے چندے کو ایسے ہاتھوں میں بھر کے یوں اوپر نیچے فرماتے، اور حضور فرماتے مالا عثمان اللہ یعمل بعدا، عثمان قیامت کی صبح تک اگر تو کچھ بھی نہ کر تب بھی رب کی جنت تجھ پہ واجب ہے. اور حضرت عمر آدھا مال لے کے آئے. حضرت ابو بکر نے کیا کیا؟ جب آدھا مال حضرت عمر لے کے آئے نا جی، حضور کے سامنے رکھا ہوا ہے، بہت زیادہ نظر آ رہا ہے، اور حضرت ابو بکر نے گھر کی سوئی تک بھی حضور کے قدموں پہ کیا کر دی؟ قربان کر دی. لباس اتارا، بوری پہنی، بوری کو بند کیا، لباس بھی حضور کے قدموں پہ قربان کر دیا. ابو بکر کا سارا سامان حضور کے سامنے، مقدار میں تھوڑا، اور حضرت عمر کا آدھا سامان ابو بکر کے سامان سے مقدار میں بہت زیادہ. حضرت عمر خوش ہو کے کھڑے ہیں کہ آج تو میں نے ابو بکر کو کراس کر لیا، آج میرا سامان زیادہ ہے، ابو بکر کا سامان کم ہے. لیکن حضور نے فوراً ہی سوال بدل دیا. جب ابو بکر و عمر کو دیکھا، حضور نے فرمایا عمر ما ترکت لأہلک، عمر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ یہ سوال بنتا ہی نہیں. اگر کوئی آپ کو کسی مولوی کو چندہ دینے آئے اور مولوی صاحب یہ پوچھیں کہ حضرت باقی پیسے کتنے ہیں آپ کے پاس، تو وہ کہے گا اے بھی واپس دو، میرے پیسوں سے تجھے کیا؟ یہ سوال بنتا ہی نہیں. چندہ دینے کے بعد سوال یہ ہے کہ آپ دعا دے دیں، آپ ترغیب دے دیں، آپ یہ کہہ دیں کہ اللہ آپ کو جزائے خیر دے. یہ سوال نہیں بنتا. لیکن حضور نے سوال بدلا. حضرت عمر سے فرمایا ما ترکت لأہلک یا عمر، عمر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ حضرت عمر سمجھ گئے کہ بازی تو بدل گئی. حضرت عمر فرمانے لگے یا رسول اللہ آدھا لایا ہوں، آدھا چھوڑ آیا ہوں. تو حضور نے سیدنا صدیق اکبر کے رخ انور کو دیکھا اور فرمایا ما ابقیت لأہلک یا ابا بکر، ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ صدیق اکبر نے فرمایا یا رسول اللہ آپ کا اور اللہ کا نام چھوڑ آیا ہوں، باقی جو ملا وہ لے آیا ہوں. تو رب کا سلام ابو بکر کو آیا جس کا سامان مقدار میں کیا تھا؟ تھوڑا تھا. تو دینے میں اللہ مقدار نہیں دیکھتا، معیار دیکھتا ہے. رمضان میں سخاوت کا اہتمام کیجئے. حضور رمضان میں سخاوت کا اہتمام کرتے تھے عبادت کے ساتھ. اور تیسرا کام ہے رمضان میں تلاوت. تیسرا کام کیا ہے جی؟ تلاوت. بھائی قرآن سے دوستی لگا لیجئے. اولاً تو کوشش کیجئے ہر نماز کے بعد 1 پارے کی تلاوت ہو. ہر نماز کے بعد. میں سمجھتا ہوں مغرب کے بعد اگر وقت نہیں ہے، فوراً عشاء آ جانی ہے کھانا کھانے کے بعد، تو آپ وہ والا پارا سحری میں پڑھ لیں. اور اگر عشاء کے بعد آپ نے تھک جانا ہے تو فجر سے ظہر کے درمیان کافی گیپ ہے، آپ فجر اور ظہر کے درمیان ایک اضافی پارا عشاء کے بعد والا پڑھ لیں. 5 پاروں کا معمول، یہ تو سب سے بہترین ہے. تو کتنے ختم ہو جائیں گے جی؟ بولیے. 6 قرآن پاک آپ ختم کر دیں. اور اگر 5 نہیں ہو سکتے تو آپ کتنے کر لیجئے جی؟ 3 پارے. کتنے؟ 10 قرآن پاک کا ختم ہو جائے گا. 3 بھی نہیں ہو سکتے تو یہ تو ضرور کیجئے گا، للہ ضرور کیجئے گا کہ 1 پارے کی تلاوت قرآن مجید کھول کے دیکھ کے رمضان میں کرنی ہے انشاءاللہ. کون کون اس کا ارادہ کرتا ہے؟ ہاتھ کھڑا کریں. 1 پارے سے تو کوئی کم تلاوت نہیں، تاکہ رمضان میں 1 قرآن پاک تو بہرحال ختم ہو جائے. تو قرآن سے دوستی لگائیے. قرآن وہ واحد چیز ہے، اللہ کی وہ واحد نعمت ہے جو مخلوق نہیں ہے. یہ مخلوق بلکہ یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کی ذات سے نکلا ہوا ہے. جتنی نعمتیں دنیا میں ہیں وہ خلق اللہ ہے.
कुरान खल्कुल्लाह नहीं है, ये कलामुल्लाह है, इसके साथ दोस्ती लगाइए। ये कब्र में भी वफादार है, हशर में भी वफादार है, दुनिया की इस जिंदगी में भी वफादार है। और चौथा और आखिरी काम रमजान में हम सब ने करना है, वो क्या कि गिरिया जारी, आहो बुका, अल्लाह को मनाना है, रोना है, गिड़गिड़ाना है, दुआएं मांगनी है, जितनी हाजात है मांगनी है, अल्लाह के सामने रख देनी है। इन 4 बातों के एहतमाम से जो आने वाला रमजान गुजरेगा, इंशाअल्लाह वो घर को नहीं पूरी नस्ल को संवार देगा इंशाअल्लाह। तो ये बयान जो मैंने आपके सामने किया है, जो बातें मैंने आपको बताई हैं, इबादत की कसरत, तिलावत की कसरत, सखावत की कसरत, दुआ की कसरत, ये चारों बातें आपने अपने घरों में जाके भी बतानी है, ताकि आपके घर में माएँ बहनें बच्चियां वो भी आपके साथ इसी माहौल में शरीक हों। जब घर का सारा माहौल नेक होगा तो रमजान सबका अच्छा गुजरेगा। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत तमाम तर अनवरात व बरक़ात हम सबको अता फरमाए। सुन्नतें पढ़िए, सुन्नतों के बाद जमात होगी इंशाअल्लाह।